अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन इकराम। यस्सरनल कुरान नाम की आसान तफसीर का ये लेसन नंबर 2.70 है, यानी दूसरे सूरे का 70th लेसन, और थीम है सूरे बकरा आयत नंबर 67। टॉपिक्स कवर्ड इस तरह से हैं। सबसे पहले वर्ड बाय वर्ड एंड फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन, उसके बाद कमेंट्री यानी तफसीर, आखिर में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, एक्नॉलेजमेंट और रेफरेंसेस। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाहा यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रा क़ालू अतत्तख़िज़ूना हुज़ुवा क़ाला अऊज़ु बिल्लाहि अन अकूना मिनल जाहिलीन। वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन देखें। इज़ वा के माने और के हैं, इज़ का रूट वर्ड अलिफ दाल से है, माने जब, इंग्लिश में एंड व्हेन। क़ाला का रूट वर्ड है काफ वाव, लाम से माने कहा, इंग्लिश में सेड। मूसा रूट वर्ड मीम वाव सीन से, माने मूसा, इंग्लिश में मोजेस। लिक़ौमिही का रूट वर्ड है काफ वाव मीम से, माने अपनी कौम से, इंग्लिश में टू हिज पीपल। इन्ना रूट वर्ड है अलीफ नून नून से, माने बेशक, इंग्लिश में इंडीड। अल्लाह रूट वर्ड अलीफ लाम हा से है, माने अल्लाह, इंग्लिश में अल्लाह। यअमुरुकुम रूट वर्ड अलीफ मीम रा से, माने तुम्हें हुक्म देता है, इंग्लिश में कमांड्स यू। अन रूट वर्ड अलीफ नून से है, माने के, इंग्लिश में दैट। तज़बहू रूट वर्ड है जाल बा हा से, माने तुम ज़ुबाह करो, यू स्लॉटर। बकरा रूट वर्ड है बा काफ रॉ से, माने एक गाय, इंग्लिश में अ काव। क़ालू रूट वर्ड है काफ वाव लाम से, माने वो कहने लगे। दे सेड। अतत्तख़िज़ूना रूट वर्ड है अलीफ खा राल से, माने क्या तुम करते हो हमसे। डू यू टेक अस। हुज़ुवा रूट वर्ड है हा जा अलीफ से, माने मजाक, इंग्लिश में रिडिक्यूल। क़ाला रूट वर्ड है काफ वाव लाम से, माने उसने कहा, इंग्लिश में ही सेड। अऊज़ु रूट वर्ड है आइन वाव जा से, माने मैं पनाह लेता हूँ, आई सीक रेफ्यूज। बिल्लाही अलीफ लाम हा से रूट वर्ड है, माने अल्लाह की, इन अल्लाह। अन रूट वर्ड अलीफ नून से है, माने के, दैट। अकूना काफ वाव नून से, रूट वर्ड है मैं हो जाऊं, आई बी। मिन रूट वर्ड मीम नून से है, माने से, अमोंग। अल जाहिलीन रूट वर्ड जीम हा लाम से है, माने जाहिल, ये प्लूरल है, इंग्लिश में द इग्नोरेंट। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन देखें। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही, और जब कहा मूसा ने अपने कौम से, इन्नल्लाहा यअमुरुकुम, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है, अन तज़बहू बक़रा, कि तुम एक गाय ज़बाह करो। क़ालू अतत्तख़िज़ूना हुज़ुवा, वो कहने लगे क्या तुम हमसे मजाक करते हो। क़ाल अऊज़ु बिल्लाह, उसने कहा मैं पनाह लेता हूँ अल्लाह की, अन अकूना मिनल जाहिलीन, कि मैं जाहिलों से हो जाऊँ। कंप्लीट ट्रांसलेशन बॉटम पे देखें। और जब कहा मूसा ने अपनी कौम से, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म देता है कि तुम एक गाय ज़बाह करो, वो कहने लगे क्या तुम हमसे मजाक करते हो। उसने कहा मैं पनाह लेता हूँ अल्लाह की, कि मैं जाहिलों से हो जाऊँ, यानी जाहिलों में से हो जाऊँ। फ्रेज बाय फ्रेज ट्रांसलेशन इंग्लिश में देखें। वइज़ क़ाला मूसा लिक़ौमिही, and when Moses said to his people, Inna Allah ya'murukum, indeed Allah commands you, an tasbahu baqara, that you slaughter a cow. Qalu atattakhizuna huzuwa, they said, do you take us in ridicule. Qala a'udhu billah, he said, I seek refuge in Allah, an akuna minal jahilin, that I be among ignorant. Complete translation bottom पे देखें। And when Moses said to his people, indeed Allah commands you that you slaughter a cow, they said, do you take us in ridicule. He said, I seek refuge in Allah, that I be among ignorant. तशरीह कलिमात यानी इंटरप्रिटेशन ऑफ वर्ड्स देखें। बकरा के माने गाय और बैल के हैं। गाय और बैल के लिए ये लफ्ज़ मुश्तरिक है, ये वर्ड कॉमन है, गाय के लिए भी और बैल के लिए भी यूजुअली यूज होता है। कहते हैं कि जिस तरह ऊँटनी के लिए नाखा और ऊँट के लिए जमल अलग लफ्ज़ हैं, इसी तरह गाय के लिए बकरा और बैल के लिए सौर का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, यानी प्रिसाइसली स्पीकिंग फीमेल गाय के लिए बकरा और मेल गाय के लिए सौर का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है। बकरा के लफ्ज़ी माने शगाफ डालना है। गाय बैल को बकरा कहने की वजह यह है कि ज़राअत करते वक्त हल के ज़रिए ज़मीन को शक करने और उसमें शगाफ डालने के लिए उनसे मदद ली जाती है, यानी ज़मीन को खोदने, डिग करने, उसमें सुराख डालने, उसमें बीज बोने के लिए चूँकि गाय की मदद ली जाती है, इसीलिए गाय को भी बकरा कहा जाता है। हुज़ुवा के माने मजाक उड़ाना, तमस्खर, मज़हका, दिल लगी करना, ठट्टा करना। तफसीर आयत देखते हैं। यहाँ से बकरा यानी गाय का किस्सा शुरू होता है, जिसके जिक्र की वजह से सूरे का नाम सूरे बकरा रखा गया है।
جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ سورہ بقرہ قرآن کا دوسرا سورہ ہے، اور اس سورے کا نام بقرہ اس واقعے کے سبب رکھا گیا جو یہاں سے اس پرٹیکولر آیت سے شروع ہوتا ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ بنی اسرائیل نے یعنی یہودیوں نے ایک شخص کو ناحق قتل کیا تھا، قتل کا سراغ نہیں مل رہا تھا، یعنی قتل کرنے والا اتنا ہوشیار تھا کہ قتل کا کوئی ثبوت نہیں چھوڑا تھا، اس کا سراغ نہیں مل رہا تھا۔ چنانچہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنی قوم کو حکم دیا کہ وہ ایک گائے ذبح کریں اور اس کا ایک حصہ مقتول کی لاش پر ماریں تاکہ وہ زندہ ہو جائے اور قاتل کی نشاندہی کر دے۔ یعنی اللہ تعالیٰ حکم دیے قاتل کو پکڑنے کے لیے کہ ایک گائے کو ذبح کیا جائے اور اس کا ایک حصہ اس مقتول کی لاش کو لگایا جائے تو وہ خود زندہ ہو کر گواہی دے گا۔ اسی لیے بنی اسرائیل کو حکم ہوا کہ وہ ایک گائے ذبح کریں۔ پہلے قتل کا اور بعد میں گائے ذبح کرنے کا تذکرہ ہونا چاہیے تھا، لیکن قرآن میں جو سیکوینس ہے اس میں پہلے گائے ذبح کرنے کا ذکر کیا گیا ہے، اس کے بعد وہ قتل کے واقعے کا ذکر آیا ہے۔ لیکن چونکہ یہاں آدمی کا قتل محل کلام نہیں بلکہ گائے ذبح کرنے کے سلسلے میں اسرائیلیوں کی سرکشی و نافرمانی کا بیان مقصود ہے، اس لیے گائے کا واقعہ پہلے مذکور ہوا ہے۔ گائے کے ذبح کرنے کے سلسلے میں بنی اسرائیلیوں نے جو سرکشی کی اس کو اللہ تعالیٰ یہاں پر فوکس کرنا چاہتے ہیں تاکہ ان کی غلطیاں ہمارے لیے ایک سبق رہے، ہم ان غلطیوں کو نہ دہرائیں۔ قالوا تتخذون ہزوا، یعنی احکام دین کی تبلیغ کے سلسلے میں انبیاء علیہ السلام سے مذاق کرنا استہزاء اور تمسخر ہوتا رہا ہے، اور یہ کوئی نئی بات نہیں ہے۔ یعنی ہر دور میں لوگوں نے اللہ کے رسولوں کا مذاق اڑایا، مذاق بنایا، ان کی تعلیمات کا، ان کے احکام کا، یہ ایک بہت ہی کامن رہا ہے پچھلے دور میں۔ آیت کی روح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس عمل کو جاہلانہ قرار دیا اور جاہلانہ باتوں سے برات کا اظہار کیا۔ یعنی جب بنی اسرائیل پوچھے کہ کیا آپ مذاق کریں تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہنسی مذاق کرنا یہ جاہلوں کا کام ہے، اور آپ نے اس سے اپنے آپ کو بری قرار دیا۔ اعوذ باللہ ان اکون من الجاہلین، اور کہا کہ میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں کہ میں جاہلوں میں شمار ہوں۔ اس سے ثابت ہوتا ہے کہ انبیاء علیہ السلام معصوم الخطا ہوتے ہیں، یعنی خطاؤں سے اللہ تعالیٰ انبیاءوں کی حفاظت کرتے ہیں۔ بنی اسرائیل کو ایک گائے ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تھا، وہ لوگ اگر حکم کی تعمیل میں مخلص ہوتے تو فوراً ایک گائے ذبح کر دیتے، لیکن وہ فرما برداری پر آمدہ نہیں تھے، اس لیے وہ طرح طرح کے ہیلے بہانے و حجت کرنے لگے۔ اس حکم سے پہلو تہی کی خاطر انہوں نے طرح طرح کے سوال کیے۔ جب ان کے ہر بہانے کا جواب دیا گیا تو انہوں نے یہ کہہ کر ٹالنے کی کوشش کی ان البقرہ تشابہ علینا، گائے ہم پر مشتبہ ہو گئی۔ یعنی اتنے سارے سوالات انہوں نے کیے، اللہ تعالیٰ نے تمام سوالات کے جواب دیے، بہت سارے ڈیٹیلز انہوں نے گائے کے بارے میں پوچھے، اللہ تعالیٰ نے تمام ڈیٹیلز بتائے، تب انہوں نے گائے کو ذبح کیا، لیکن وہ ایسا کرنے والے نہیں تھے۔ یہ قصہ ہے کہ قتل کے پیچھے کیا وجہ تھی، کس نے قتل کیا، اس کی تفسیر ابن کثیر میں آئی ہے۔ دیکھیں، بنی اسرائیل میں ایک شخص بہت مالدار اور تونگر تھا، یعنی ایک آدمی تھا بہت ریچ تھا، اس کی کوئی نرینہ اولاد نہ تھی، یعنی اس کا کوئی میل چائلڈ نہیں تھا، صرف ایک لڑکی تھی اور ایک بھتیجا تھا۔ بھتیجے نے جب دیکھا کہ بوڑھا مرتا ہی نہیں تو ورثے کے لیے اسے خیال آیا کہ میں ہی سے کیوں نہ مار ڈالوں اور اس کی لڑکی سے نکاح بھی کر لوں۔ یعنی ایک شیطانی خیال تھا اس شخص کا کہ چاچا کو خود قتل کر دے اور اس کی بیٹی سے نکاح کر لے تاکہ اس کی ساری جائیداد کا یہ مالک ہو جائے۔ قتل کی تہمت دوسروں پر رکھ کر دیت بھی وصول کر لوں، یعنی اس کی شر کی انتہا دیکھیں کہ قتل وہ کرے گا ورثے کی مال کو حاصل کرنے کے لیے، لیکن پھر قتل کا الزام کسی اور پر لگا کے وہ بلڈ منی بھی کلیم کرے گا اور مقتول کے مال کا مالک بھی بن جاؤں، یہ اس کا تھاٹ تھا۔ اس شیطانی خیال میں وہ پختہ ہو گیا اور ایک دن موقع پا کر اپنے چاچا کو قتل کر ڈالا۔ بنی اسرائیل کے بھلے لوگ ان کے جھگڑوں بکیڑوں سے تنگ آ کر یکسو ہو کر ان سے الگ ہو کر ایک اور شہر میں رہتے تھے، یعنی جھگڑالو بنی اسرائیل تھے اور اچھے بنی اسرائیل بھی تھے۔ تو اچھے بنی اسرائیل جو تھے وہ انہوں نے اپنی ایک بستی الگ بسائی تھی اور ان سے تنگ آ کر وہ الگ رہنا پسند کرتے تھے۔ ان کا ایک قلعہ تھا ان کی بستی میں، شام کو یہ لوگ اپنے قلعے کی پھاٹک بند کر دیا کرتے تھے اور صبح کھولتے تھے، کسی مجرم کو اپنے ہاں گھسنے بھی نہیں دیتے تھے۔ اس بھتیجے نے اپنے چاچا کی لاش کو لے جا کر پھاٹک کے سامنے ڈال دیا، یعنی لوگوں کی نظروں سے بچ کر اس نے وہ چاچا کا قتل کیا، پھر چاچا کی لاش کو لے جا کر اس قلعے کی پھاٹک پر ڈال دیا اور یہاں آ کر چاچا کو ڈھونڈنے لگا اور ایکٹنگ کرنے لگا جیسے اس کو کچھ معلوم ہی نہیں ہے۔ پھر ہائے دہائی مچا دی کہ میرے چاچا کو کس نے مار ڈالا، یعنی انوسینٹلی لوگوں سے پوچھنے لگا کہ میرے چاچا کو کسی نے مار ڈالا ہے۔ آخر کار ان قلعے والوں پر تہمت لگا کر ان سے دیت کا روپیہ طلب کرنے لگا، یعنی قاتل خود تھا لیکن دوسروں پر الزام لگا کر اور پھر الٹا دوسروں سے وہ بلڈ منی کلیم کرنے لگا۔ انہوں نے اس قتل سے اور اس کے علم سے بالکل انکار کیا، چونکہ وہ لوگ معصوم تھے اور انہیں علم ہی نہیں تھا کہ قتل کس نے کیا ہے، تو یہ بات انہوں نے قبول کرنے سے انکار کیا۔ لیکن یہ اڑ گیا یہاں تک کہ اپنے ساتھیوں کو لے کر ان سے لڑائی کرنے پر تل گیا، یعنی بلڈ منی کلیم کرنے کے لیے
वो झगड़ा करने पर तुल गया, आमादा हो गया, यानी जबरन वो एक झगड़ा पैदा करना चाहता था। ये लोग आजिज आकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए और वाक़या अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह, ये शख्स हम पर कत्ल की तहमत लगा रहा है, हालांकि हम बरी ज़िम्मा हैं। चूँकि मासूम थे, बेकसूर थे, इन्होंने ये मामला मूसा अलैहिस्सलाम के पास लाया और सारी तफसील बताई। मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से दुआ की, वहाँ से वही नाजिल हुई, उनसे कहो एक गाय ज़ुबाह करें। उन्होंने कहा, ए अल्लाह के नबी, कहाँ कत्ल की तहकीक और कहाँ आप गाय के ज़बाह का हुक्म दे रहे हैं। वो परेशान हो गए जब अल्लाह ने हुक्म दिया कि गाय को ज़बाह करें। परेशान होने के दो वजूहात थे। अव्वल तो ये कि ये गाय की पूजा परस्तिश करने वाले थे। कुरान में जिक्र आया है कि इनके क़ुलूब में गाय की मोहब्बत रच बस गई थी और एक गाय को ज़ुबाह करना उनके लिए आसान काम नहीं था। और दूसरा, वो ये भी घबरा रहे थे कि कहीं कोई मोजिज़ा सादिर ना हो जाए और कातिल पहचाना ना जाए। अल्लाह अज़्ज़ व जल का हुक्म यही था। अब अगर ये लोग जाकर किसी गाय को ज़ुबाह कर देते तो काफ़ी था, लेकिन उन्होंने सवालात का दरवाज़ा खोला। चूँकि इनकी नीयत सही साफ नहीं थी, इसलिए उन्होंने सवालात करके हीले बहाने से इस हुक्म की नाफरमानी करने की कोशिश की और कहा वो गाय कैसी होनी चाहिए। इस पर हुक्म हुआ वो बहुत बुढ़िया है, ना ही बच्चा, यानी गाय एक ऐसी होनी चाहिए जो ना ज़्यादा एज की हो, ना ही कम एज की हो, जवान उम्र की है। यानी अल्लाह को पता था, डिटरमिन थी ये बात कि गाय इनके पास की कौन सी होनी चाहिए। अल्लाह ताला उसका डिस्क्रिप्शन दे रहे हैं। उन्होंने कहा, यानी एक सवाल का जवाब मिल गया तो फिर सवाल कर रहे हैं। उन्होंने कहा, हज़रत ऐसी गायें तो बहुत हैं, ये बयान फरमाएं कि इसका रंग कैसा है। वही उतरी कि इसका रंग बिल्कुल साफ जर्दी माइल है, यानी येलोइश है, हर देखने वालों की आंखों में जचती जाती है, यानी बहुत ही ब्यूटीफुल लगती है उसके कलर के सबब। ये याद रखें, जिस किस्म की गाय की ये परस्तिश करते थे, पूजा करते थे, उस किस्म की गाय की तरफ अल्लाह ताला प्रिसाइजली डायरेक्ट कर रहे हैं। क्योंकि उन्होंने नाफरमानी की, इसलिए अल्लाह ताला ने पिन पॉइंटेडली वो बात बताने की कोशिश की कि गाय ऐसी होनी चाहिए जैसे वो पूजा के लिए सेलेक्ट करते हैं। फिर कहने लगे, हज़रत ऐसी गायें बहुत सी हैं, कोई और मुमताज बस बयान फरमाइए। यानी मजीद बचने की कोशिश कर रहे हैं वो लोग और फिर मजीद उसके लिए सवाल कर रहे हैं। वही नाजिल हुई कि वो कभी हल में नहीं जोती गई, यानी जो गाय पूजा के लिए मुकर्रर की जाती थी उसे कभी हल जोतने का काम नहीं लिया जाता था, खेतों को पानी नहीं पिलाया, हर ऐब से पाक है। यानी जो मखसूस गाय होती थी वो कभी खेतों को पानी पिलाने के लिए भी इस्तेमाल में नहीं लाई जाती थी और न ही उसमें कोई किस्म का ऐब होता था। एक रंगी है, कोई दाग धब्बा नहीं। जो वो सवालात बढ़ाते गए, हुक्म में सख्ती होती गई, यानी अल्लाह ताला प्रिसाइज से प्रिसाइज होते चले गए जैसे जैसे वो उस हुक्म को टालने की कोशिश करते रहे। अब इम्पोर्टेंट पॉइंट्स देखें इस तफसीर के। गुनाहों में गर्क रहना और दूसरों पर अपने गुनाहों का बहुतान लगाना बनी इसराइल का तरीका रहा है। चूँकि ये लानत ज़दा कौम है अल्लाह की नज़रों में, इसलिए अल्लाह ताला नहीं चाहते कि हम भी इनके नक्शे कदम पर चलें। अल्लाह के हुक्म से सरताबी और सरकशी, हीला जोई यहूदियों की आदत रही है। गाय के ज़बह करने का हुक्म सिर्फ कातिल की निशानदही के लिए नहीं बल्कि बनी इसराइल के खल्क से उसकी मोहब्बत निकालने के लिए दिया गया था। यानी गाय की जो मोहब्बत इनके दिलों में रच बस गई थी, वो मोहब्बत भी अल्लाह ताला इनके दिलों से निकालना चाहते थे, इसलिए उन्हीं के हाथों से गाय को ज़बह करने का हुक्म हुआ। तबलीग अंबिया अलैहिस्सलाम में मजाक व इस्तिहज़ा की कोई गुंजाइश नहीं होती। जैसा मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, क़ौल अऊज़ु बिल्लाह, कहा उन्होंने कि मैं अल्लाह की पनाह में आता हूँ इस बात से कि मैं जाहिलों में शुमार हूँ। यानी कभी कोई पैगम्बर, कभी कोई नबी अल्लाह के अहकामात के साथ मजाक नहीं करता, ये उनके वस में शामिल नहीं है। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।